जी नादिर शुरू करें और नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना बेशक हमने वही भेजी इलैका आपकी तरफ, कमा औहैना जैसे हमने वही भेजी, इला नूही नूह की तरफ, वन नबीशीन और सब नबियों की तरफ, मिन बादिही उसके बाद। जी ये पिछली आयत जो है वो हम पढ़ रहे हैं, इसके मुतालिक थोड़ा सा मैंने बताना है आपको कि वही जो है ना वही के नजूल का तरीक़ेकार क्या था। यहाँ बताया गया ना कि हमने आप सल्लम की तरफ वही भेजी, उसी तरह जिस तरह हमने वही भेजी नूह अलैहिस्सलाम की तरफ और उनके बाद नबियों पर। औहैना और हमने वही भेजी, इला इब्राहिम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ, व इस्माइल और इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरफ, व इसहाक और इसहाक अलैहिस्सलाम की तरफ, व याकूब और यकूब अलैहिस्सलाम की तरफ, वल अस्बाती और उसकी औलाद की तरफ, व ईसा और ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ, व अय्यूब और अय्यूब अलैहिस्सलाम की तरफ, व यूनुस और यूनुस अलैहिस्सलाम की तरफ, व हारून हारून अलैहिस्सलाम की तरफ, व सुलेमान और सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ, व आतैना और हमने दी दाऊद अलैहिस्सलाम को जबूरा जबूर, व रसूलन और बहुत से रसूल का तहकीक कससनाहु हमने बयान किया है उनको अलैका आप पर, मिन कब्ल इससे कबल, व रसूलन और बहुत से रसूल लम नहीं नक्सुसुम हमने बयान किया है उनको अलैका आप पर, वकल्लम अल्लाह और बात की अल्लाह ताला ने मूसा मूसा अलैहिस्सलाम से तकलीमा बात करना। अच्छा, अब ये देखें, ये दो आयात हैं जिसमें ना वही के दो मुख्तलिफ तरीके बयान किए गए हैं। तो देखें, मैं आपको हदीस कुछ सुनाता हूँ कि वही के नजूल का तरीक़ेकार क्या था। सैयदा सैयदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि पहले जो वही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शुरू हुई वो पाकीज़ा ख्वाब थे, यानी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पाकीज़ा ख्वाब आया करते थे। सोते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ख्वाब देखते वो सुबह की रोशनी की तरह वाजिया होता। फिर आपको तन्हाई पसंद आने लगी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में अकेले रहने लगे। मुसलसल कई रातें वहां रहकर इबादत करते। फिर जब खाना पीना खत्म हो जाता तो सैयदा खतीजा के पास लौट कर आते और उतना ही खाना पीना ले जाते। आप इसी हाल में गारे हिरा में थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फरिश्ता आया जिसने कहा इकरा, यानी कहा कि पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैंने कहा मैं पढ़ा लिखा नहीं हूं। याद रखिएगा, पहली वही जो है ना वो इकरा के लफ्ज से आई है, ठीक है, पढ़ने के लफ्ज से आई है। तो पढ़ना चाहिए हमें, तो कुरान को पढ़ेंगे तो समझ में आएगी बात हमें। अच्छा, अब वही के मुख्तलिफ तरीके वो सुन लें। हारिस बिन हिशाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूलुल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही कैसे आती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कभी तो ऐसे आती है जैसे घंटे की झनकार, और ये वही मुझ पर सख्त नागवार होती है। फिर जब फरिश्ते की कही हुई बात मुझे याद रह जाती है तो ये मौकूफ हो जाती है, यानी घंटे की आवाज खत्म हो जाती है। और कभी फरिश्ता जो है वो मर्द की सूरत में मेरे पास आता है, मुझसे बात करता है, तो मैं उसकी कही हुई बात याद कर लेता हूँ। ये भी वही का एक तरीका था। सईदा आयशा कहती हैं कि मैंने देखा कि जब सख्त सर्दी के दिन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही उतरती, फिर जब मौकूफ होती, यानी वही उतरने के बाद वही मुकम्मल हो जाती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी से पसीना फूट फूट निकलता। और दिन कौन से थे? सख्त सर्दी के। अच्छा, तो इसी तरह जो है ना एक और वही का तरीका था। वो वही का तरीका जैसे कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने बयान किया, व कल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, कि अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से बात की, लेकिन ये बात भी पर्दे के पीछे की। तो ये वही के मुतालिक कुछ मैं बताना चाह रहा था। जाहिर सी बात है, हम मुसलमान हैं, तो जैसे सहाबा कराम ने सवाल किया हारिस बिन हशाम ने कि या रसूलल्लाह वही आप पर कैसे आती है, तो हमें भी तो पता होना चाहिए ना, बीइंग मुस्लिम, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही किस तरह जो है वो नाजिल होती है। ठीक है, तो ये बात जो है वो बतानी थी, इसलिए जो है वो आपको ये बात बता दी मैंने। अच्छा, अब आज के सबक की जो है वो रिवीजन स्टार्ट करते हैं। आल दो के हमारे पास टाइम कम है, लेकिन
جتنا بھی پڑھا جائے کوئی مسئلے والی بات نہیں ہے. تو آج کا سبق یہاں سے شروع ہوتا ہے. رسولم رسولوں کو بھیجا گیا مبشرین بشارت دینے والا بنا کر و منذرین اور ڈرانے والا بنا کر لی اللہ تاکہ نہ یکونا ہو للناسی لوگوں کے لیے علی اللہ اللہ تعالیٰ پر حجتم کوئی حجت بعد الرسل رسولوں کے آنے کے بعد وکان اللہ اور ہے اللہ تعالیٰ عزیزاً بہت غالب حکیمہ حکمت والا. اچھا کوشش کریں کہ اس آیت کو نا خود سمجھیں. دیکھیں میں جو ہے نا پھر آپ سے لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ میرا مقصد یہ ہے کہ قرآن کو ہم سمجھنے والے بن جائیں. ٹھیک ہے, تو 6 منٹ ہیں, کوئی مسئلے والی بات نہیں. اگر ہم ایک ہی آیت پڑھ لیں گے تو اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ رسولوں کو ہم نے بھیجا, اور وہ رسول جو ہے وہ خوشخبری دینے والے تھے, اور کیا تھے, ڈرانے والے تھے. ٹھیک ہے, تاکہ جو ہے وہ اللہ پر لوگوں کے لیے حجت بن جائے رسولوں کے آنے کے بعد. ایسی ہے نا ترجمہ؟ نہ ہو ہاں, اللہ پر کوئی حجت باقی نہ رہے, یعنی حجت باقی نہ رہے, مراد یہ کہ اللہ پر کوئی حجت باقی نہ رہے کہ بھائی رسول بھیج دیے اللہ تعالیٰ نے, تو لوگ جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے کوئی گلا شکوہ نہ کریں. ٹھیک ہے, وکان اللہ عزیزاً حکیمہ, اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ غالب ہے, حکمت والا ہے. اس آیت سے کیا بات سمجھ میں آتی جی آپ لوگوں کو, کوئی بتائے گا جلدی؟ زوم پارٹیسپینٹ اگر جو ہے وہ اس میں بتانا چاہیں گے تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی, کیونکہ جو میرے سامنے جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ تو مجھے پتا ہے کہ وہ آنکھیں کھول کے کان کھول کے سن رہے ہیں. تو آپ میں سے کوئی اگر بتانا چاہے. جی سر, جی اللہ تعالیٰ نے نا اللہ تعالیٰ نے رسولوں کو بھیجا مسلمانوں کی ہدایت کے لیے. جی میں اپنے کو میں پتہ نہیں کہ جا کے نا مطلب کہ سارا انہوں نے دسو دین دے متعلق. بالکل ٹھیک ہے, کہ کل لوکی نا اے کہن کہ سانو کوئی پتہ ہی نہیں سی ہے, پر اللہ کہندا ہاں کل لوکاں دے ہوے نا تے پر تسی دین ساری دنیا تے پھیلا دینا. ہاں اب جزاک اللہ بھائی شاہ جی نے جو ہے نا بالکل جڑ پکڑ لی اس آیت کی. اس آیت میں یہی کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ رسول بھیجے جو لوگوں کو آ کے خوشخبری بھی دیتے تھے اور ڈراتے بھی تھے, اور تاکہ جو ہے نا اللہ پر حجت کوئی نہ رہے لوگوں کے لیے کہ اللہ نے تو کوئی رسول ہی نہیں بھیجا ساڑھے کو. اچھا اب دیکھیں بات یہ ہے, مجھے آپ یہ بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عقل دی ہے؟ عقل دی ہے, بالکل دی ہے. ٹھیک ہے, اور بہترین عقل دی ہے, ہر چیز کی جانچ پڑتال ہم کر لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ انسان کو بتا دیا کہ جو ہے نا ہدایت والا راستہ کون سا ہے اور برائی والا راستہ کون سا ہے. یہ 30ویں پارے میں آتا ہے, اس کا آیت ایگزیکٹ میرے ذہن میں نہیں آ رہی, کہ اللہ نے بتا دیا کہ اچھا کام کون سا ہے, برا کام کون سا ہے, یہ انسان کو اللہ نے خود ہی بتا دیا. ٹھیک ہے, پھر آنکھیں بھی دی دیکھنے کے لیے, اللہ کی نشانی ہے, ایک دن آتا ہے, رات آتی ہے, چاند نکلتا ہے, ستارے نکلتے ہیں, اور یہ سلسلہ سارا چل رہا ہے. اگر کوئی رسول نہ بھی آتا تو اللہ تبارک و تعالی ہم سے قیامت والے دن پوچھ سکتے تھے بھائی دنیا میں تمہیں بھیجا تھا, عقل دی تھی تمہیں, تم میں روح ڈالی تھی, تمہاری روح میں ہم نے جو ہے نا وہ یہ چیز رکھ دی تھی کہ تم جو ہے وہ اچھے اور برے میں تمیز کر سکو. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ رات کو ستارے دیکھتے تھے, کہہ رہے تھے یہ میرا رب ہے, جب وہ غروب ہو گیا تو انہوں نے کہا نہیں یہ رب تو ہو نہیں سکتا, جو غروب ہو گیا رب نہیں ہو انہوں نے سکتا. سوچا نا, عقل سے کام لیا نا, انہیں کوئی ابھی پتا تھوڑی تھا. دیکھیں اب دیکھیں اللہ رب العزت اگر رسولوں کو نہ بھی بھیجتے تب بھی حجت تو تب بھی قائم تھی, یعنی کوئی حجت نہیں کر سکتے تھے کہ یا اللہ ساڑھے کو تے عقل ہی نہیں سی گی, یا اللہ سانتے گلیں ہی نہیں سی سمجھ آندیاں. لیکن اللہ رب العزت اتنے رحمان ہیں, اتنے حکیم ہیں, وکان اللہ عزیزاً حکیمہ, کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اتنے حکیم ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ رسول بھی بھیج دیے کہ جا کے بتاؤ یہ کہیں بھول نہ جائیں. ٹھیک ہے, وکان اللہ عزیزاً, اور اللہ تعالیٰ غالب بھی ہیں, یعنی اللہ رب العزت بغیر رسولوں کو بھیج کر بھی تم سے جو ہے یعنی ہم لوگوں سے یہ پوچھ سکتے تھے, ہاں بھائی بتاؤ
अच्छे काम किए हैं कि बुरे काम किए हैं, अल्लाह हर चीज पर गालिब है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये इस आयत का मफहूम है। ठीक, आगे चलते हैं। लेकिन अल्लाह ताला यशहदु, वो गवाही देता है, बिमा अंजला, उस पर जो उसने नाजिल किया, इलैका, आपकी तरफ, अंजला, उसने नाजिल किया है उसे भी इल्म ही, अपने इल्म से, वल मलाइकत, और फरिश्ते भी यशहदून, वो सब गवाही देते हैं, वाकाफ, और काफी है, बिल्लाहि, अल्लाह ताला, शहीदा, बतौर गवाह। अच्छा, पिछली जो आयत हमने पढ़ी है ना, इसमें जो है ना वो ये कलाम आम है, सबके लिए आम है। पीछे बयान चल रहा है ना, यहूदियों को उन्होंने इतराज किया था, तो ये सब लोगों के लिए कि अल्लाह ताला सब लोगों को जो है वो फरमा रहे हैं कि भाई हमने रसूल भेजे हैं जो डराने वाले हैं, खुशखबरी देने वाले हैं, ताकि जो है ना कल कला को तुम क्यामत वाले दिन कोई अल्लाह के सामने हुज्जत ना पेश कर सको कि या अल्लाह तुसी तो रसूल ही कोई नहीं से भेजा। ठीक है, लेकिन ये जो आयत है ना, लाकिन अल्लाहु यशहदु बिमा अंज़ला इलैका अंज़लहु बिइल्मिही, कि लेकिन अल्लाह गवाह है कि जो उसने नाजिल किया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, वो अपने इल्म की जरिए नाजिल किया है, अपने इल्म में से नाजिल किया है, और फरिश्ते गवाह हैं। ठीक है, और अगर फरिश्ते ना भी गवाह हों तो अल्लाह ताला जो है वो गवाह काफी है। यानी ये नबी अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी जा रही है कि अगर ये नहीं मानते, ना माने, आपके पास फरिश्ता आता है, ठीक है, और अल्लाह का कलाम लेके आता है, अल्लाह इस बात पर गवाह है। अगर ये लोग नहीं मानते तो ना माने, कोई मसले वाली बात नहीं है। फिर आगे इंशाल्लाह जो है वो इसी बयान को जारी रखेंगे। यहाँ पर मैं खत्म कर रहा हूँ आज का सेशन, तो कोई क्वेश्चन है तो क्वेश्चन कर लीजिएगा, कोशिश करें कि इसको रिवाइज कर लीजिएगा। मुझे बड़ी खुशी हुई, बाजी शहजादी ने आज बड़ा अच्छा पार्टिसिपेट किया, तो